Go. आदाब अर्ज़ है नाज़रीन, एक जैसी ख़बरनामे में आपका खैर मक़दम है। आप देख रहे हैं एक जैसी ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना करें हो तो फौरी सब्सक्राइब कर लें। ताज़ा तरीन तबसरों के लिए, ताज़ा तरीन ख़बरों के लिए, ताज़ा तरीन मालूमात के लिए देखते रहें एक जैसी ख़बरनामा मेज़बान रऊफ़ आज़मी के साथ। बेबाक, बेखौफ, बेलाग, आपकी अपनी आवाज़। नाज़रीन, आलमी वबा कोरोना वबा कोविड-19 जो 2019 से चीन के शहर वुहान से निकला है, गुज़िश्ता 11 महीनों से सारी दुनिया को हैरान और परेशान करके रख दिया है। सारी दुनिया वक्फे से लॉकडाउन चल रही है। वहीं पर कोरोना वायरस की पहली दूसरी किस्त भी बाहर आ गई है। इसी तरह नाज़रीन, अब तीसरी किस्त जो अफ्रीका से निकल रही है कोरोना वबा की, जिसके सबब शकूक व शुबात पाए जा रहे हैं सारी दुनिया के ममालिक में। नाज़रीन, सऊदी अरब समेत कई 20 मुल्कों में सफरी पाबंदी आयद कर दी गई है। नाज़रीन, किसी को भी 3 फरवरी 2021 बुध को रात 9 बजे से सऊदी अरब के आने की इजाज़त नहीं होगी। सऊदी अरब ने बुध 3 फरवरी से नए कोरोना वायरस कोविड-19 के फैलाव को रोकने के लिए पाकिस्तान और भारत समेत 20 मुल्कों पर आर्जी सफरी पाबंदी लगाने का ऐलान कर दिया है। सऊदी अरब की वज़ारत दाखिला ने एक बयान में कहा है कि सऊदियों, सिफारतकारों, सेहत कारकुनान और उनके अहल खाना के सिवा तमाम अफराद के सऊदी अरब आने पर आर्जी पाबंदी लगा दी गई है। यह पाबंदी 20 ममालिक से आने वाले मुसाफिरों पर आयद की गई है, बशमूल भारत और पाकिस्तान। इनमें पाकिस्तान, इंडिया, मुत्तहिदा अरब इमारात और दीगर ममालिक भी शामिल है। सऊदी वज़ारत दाखिला ने मंगल को बयान में कहा है कि सऊदी शहरियों, सिफारतकारों, सेहत कारकुनान और उनके अहल व अयाल के सिवा किसी को भी ममलिकत में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई है। इस पाबंदी का निफाज बुध 3 फरवरी 2021 को रात 9 बजे से होगा। कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए 20 मुल्कों से आने वाले अफराद के दाखिले पर पाबंदी आयद की गई। वज़ारत दाखिला के अहदेदारों का कहना था कि 13 जनवरी 2021 को फैसला किया गया था कि कोविड-19 की वबा के जारी रहने की वजह से मकामी शहरियों को बैरून मुल्क सफ़र की इजाज़त नहीं होगी। वज़ारत दाखिला ने नई तब्दीलियों के पेश नज़र फैसला किया कि सऊदी शहरियों, सिफारतकारों, सेहत कारकुनान और उनके अहल व अयाल के सिवा किसी को भी 3 फरवरी 2021 बुध को रात 9 बजे से सऊदी अरब आने की इजाज़त नहीं होगी। ये पाबंदी 20 ममालिक से आने वाले ममालिक पर लगाई गई है। अर्जेंटीना, मुत्तहिदा अरब इमारात, वफाकी जर्मनी, अमेरिका, इंडोनेशिया, आयरलैंड, इटली, पाकिस्तान, ब्राज़ील, पुर्तगाल, ब्रितानिया, तुर्की, जनूबी अफ्रीका, स्वीडन, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, लबनान, मिस्र, इंडिया और जापान से सऊदी अरब आमद पर पाबंदी लगा दी गई है। वज़ारत दाखिला ने मज़ीद कहा है कि अगर किसी और मुल्क के बाशिंदे ममलिकत आने से 14 दिन के अंदर मज़कूरा ममालिक में से किसी एक मुल्क में गए या वहाँ से गुजरे होंगे, उन्हें सऊदी अरब आने की इजाज़त नहीं होगी। नाज़रीन, वज़ारत दाखिला ने वाज़ेह किया है कि मज़कूरा ममालिक से आने वाले सऊदियों, सिफारतकारों, सेहत कारकुनान और उनके अहल व अयाल को वज़ारत सेहत के मुक़र्रर कुर्दा हिफाजती ज़वाबित के मुताबिक ममलिकत में दाखिल होने की इजाज़त दी जाएगी। मुस्तस्ना ज़मरों में शामिल इन अफराद को भी सऊदी अरब आने की इजाज़त होगी जो ममलिकत आने से क़ब्ल मुबैना मुल्कों में से किसी एक मुल्क आए और गुजरे हों और इस पर 14 दिन ना गुजरे हों। इससे क़ब्ल जुमे को सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा था कि कोरोना वायरस के मुस्बित मरीजों में मुसलसल इजाफे के पेश नज़र एयरपोर्ट्स, बंदरगाहों और बर्री सरहदी चौकियों से आमद और रफ्त के हवाले से मुकम्मल सफरी पाबंदियों के खात्मे की तारीख में तोसी की गई है। अब 31 मार्च के बजाय 17 मई 2021 इससे सफरी पाबंदी ख़त्म की जाएगी। सऊदी खबररसां इदारे के मुताबिक वज़ारत दाखिला का कहना था कि सऊदी शहरियों के ममलिकत से जाने और
वापस आने और हवाई अड्डों, बंदरगाहों और बड़ी शहरी चौकियों से आमद और रफ्त का शेड्यूल तब्दील कर दिया गया है। अब सफरी पाबंदियाँ पीर 17 मई 2021 से मुकम्मल ख़त्म की जाएंगी, जबकि इससे कबल ऐलान किया गया था कि 31 मार्च 2021 से सफरी पाबंदियाँ ख़त्म कर दी जाएंगी। अमेरिका चीन के वर्टिकल शाफ्ट इंजन पर एंटी डंपिंग ड्यूटी आयद करेगा। अमेरिका महकमे तिजारत चीन से दरामद किए जाने वाले बड़े वर्टिकल शाफ्ट इंजनों पर महसूलात आयद करेगा। ये इत्तला अमेरिकी हुकूमत के तिजारती पैनल ने दी है। पैनल ने मंगल के रोज़ कहा है कि ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इन्हें मुनासिब कीमत से कम कीमत पर फ़रोख्त किया जा रहा है। महकमे तिजारत ने कहा कि मुल्क के बैनुल अक़वामी तिजारती कमीशन ने आज तय किया है कि चीन से बड़े उमूदी वर्टिकल शाफ्ट इंजनों की दरामदात की वजह से अमरीकी सनत को नुकसान पहुँच रहा है। उसे अमरीकी महकमे तिजारत के ज़रिए सब्सिडी दी गई थी और वो अमेरिका में मुनासिब कीमत से कम कीमत पर फ़रोख्त किए जा रहे हैं। महकमे ने कहा कि कमीशन के मुस्बित फैसलों के नताइज के मुताबिक महकमे तिजारत चीन से दरामदशुदा वर्टिकल इंजनों पर एंटी डंपिंग और काउंटर वेलिंग फीस लगाएगा। नाजरीन, इराक़ अफ़गानिस्तान में फ़ौजी ताक़त से मुताल्लिक़ कोई फ़ैसला नहीं लिया गया है। अमेरिकी वज़ीर दफ़ा जॉन कर्बी ने कहा कि इराक़ या अफ़गानिस्तान में अमेरिकी फ़ौजियों की तादाद के बारे में अभी कोई फ़ैसला नहीं लिया गया है। नाजरीन, इसी तरह हॉलैंड में कोरोना वायरस की वजह से लॉकडाउन की मुद्दत 2 मार्च तक की तोसी कर दी गई है। नीदरलैंड ने आलमी वबाई अमराज कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए लॉकडाउन की मुद्दत में 2 मार्च तक तोसी करने का फैसला किया गया है। अमेज़न के CEO और चीफ बेजोस का इस्तीफ़ा। अमेज़न के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर CEO चीफ बेजोस ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है। नाज़रीन, अमेरिका में फ्लोराइड में फायरिंग, FBI के 2 एजेंट हलाक। अमेरिका की रियासत फ्लोराइड में अंधाधुंध फायरिंग करके FBI के 2 एजेंटों को हलाक कर दिया गया है, जबकि 3 जख्मी हो गए हैं। नाज़रीन, हस्ब इख्तिलाफ की हंगामा आराई की वजह से कार्रवाई एक मरतबा फिर मुलतवी कर दी गई है। पार्लियामेंट के बजट इजलास के पहले दिन लोकसभा में हस्ब इख्तिलाफ की हंगामा आराई की वजह से ईवान की कार्रवाई आज मुसलसल दूसरे घंटे भी मुअत्तल का शिकार रही है। जैसे ही ईवान की कार्रवाई मुलतवी होने के बाद ईवान की कार्रवाई शुरू हुई, अरकान के हाथों में किसान मुखालिफ कानून वापस लो, किसानों को कत्ल मत करो, तानाशाही नहीं चलेगी जैसे नारों के साथ प्ले कार्ड के साथ ईवान के वसत में पहुंच गए और नाराबाजी और हंगामा आराई करने लगे। सिंघू बॉर्डर से गिरफ्तार सहाफ़ी मनदीप पटैया को मिली जमानत। दिल्ली की एक अदालत ने मंगल के रोज़ आज़ाद सहाफ़ी मनदीप पुन्नैया को जमानत दे दी है। उन्हें दिल्ली पुलिस ने 30 जनवरी को किसानों के एहतजाजी मुजाहरे के लिए दौरान सिंघू बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था। अदालत ने मनदीप को 25,000 रुपये की जमानत की रकम और इतनी ही रकम के मुचलके की पर जमानत दी है और उन्हें अदालत की इजाज़त के बगैर मुल्क न छोड़ने की भी हिदायत दी गई है। नाजरीन, मुल्क में बरामदात में इजाफे की वजह से मईशत में बेहतरी के इशारे। गैर मुल्की तिजारत के ताजिरों की तंजीम इंडियन एक्सपोर्टर्स फेडरेशन FIEO ने जनवरी 2021 में बरामदात में इजाफे पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि यह हिंदुस्तानी और बैनुल अक़वामी मईशत में बेहतरी की अलामत है। FIEO के चेयरमैन शरद कुमार सर्राफ ने मंगल को यहाँ कहा कि रवां साल जनवरी में गैर मुल्की तिजारत के एजाद व शुमार मुस्बित रहे हैं। तकरीबन तमाम अहम एशिया में एक मौसर नमू रिकॉर्ड की गई है। इससे वाज़ेह होता है कि मुस्तक़बिल में आमदात बरामदात में इजाफा होगा। इन्होंने कहा कि न सिर्फ माशरती ज़िंदगी बल्कि मईशत भी कोविड की मौसर वैक्सीन के साथ पटरी पर आ रही है। मिस्टर सर्राफ ने बताया कि एजाद व शुमार से इशारा होता है कि जवाहरात और ज़ेवरात की सनत मजदूरी पर मबनी सनतों के ख़राब दिन गुजर चुके हैं और इनका काम तेज़ी से मामूल के मुताबिक हो रहा है। इन्होंने कहा कि हुकूमत को जल्द से जल्द रोड
ٹیپ اسکیم کو نوٹیفائڈ کرنا چاہیے، جس سے کاروبار میں غیر یقینی کی صورتحال کا خاتمہ ہو سکے، بیرون ممالک میں نئے معاہدوں پر دستخط ہو سکے۔ اس کے علاوہ حکومت کو برآمدات بڑھانے کے دیگر منصوبوں کی بھی وضاحت کرنا چاہیے۔ ملک میں برآمدات میں جنوری 2021 میں 5.37% اضافہ ہوا ہے۔ بین الاقوامی بازار میں دیگر اناج اور لوہے کی مانگ سے جنوری 2021 میں ہندوستانی برآمد 5.37% کے اضافے کے ساتھ 27.24 ارب ڈالر درج کی گئی ہے، جبکہ جنوری 2020 عیسوی میں یہ اعداد و شمار 25.85% ارب ڈالر تھی۔ حکومت کے منگل کو یہاں جاری اعداد و شمار میں بتایا گیا ہے کہ رواں مالی سال میں جنوری تک مجموعی برآمد 228.40 ارب ڈالر رہی، جس میں 13.66% کی کمی آئی ہے۔ اس سے پہلے پچھلے مالی برس کی اسی مدت میں مجموعی برآمد 2064.13% رہی تھی۔ جنوری 2021 عیسوی میں درآمد 2.05% کے اضافے کے 41.99 ارب ڈالر رہی، جبکہ اس میں جنوری 2020 عیسوی میں کل درآمد 41.15 ارب ڈالر رہی تھی۔ اپریل 2020 سے جنوری 2021 کی مدت میں مجموعی درآمد 25.92% کی کمی کے ساتھ 400.26 ارب ڈالر درج کی گئی ہے۔ اپریل سے جنوری 2020 عیسوی کی مدت میں یہ اعداد و شمار 405.33% تھی۔ جنوری 2021 عیسوی میں خاص کاروباری خسارہ 3.57% کم ہو کر 14.75 ارب ڈالر رہا، جبکہ جنوری 2020 میں کاروباری خسارہ 15.30 ارب ڈالر رہا تھا۔ ناظرین، سعودی عرب میں ٹریفک قوانین جن کے بارے میں غیر ملکیوں کو جاننا ضروری ہے۔ سعودی عرب میں ٹریفک قوانین پر سختی سے عمل درآمد کرایا جاتا ہے۔ سعودی عرب میں ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں ٹریفک قوانین کا مقصد لوگوں کی جان و مال کی حفاظت ہوتی ہے، تاکہ لوگ محتاط رہیں اور اپنی و دوسروں کی جانوں کو ہلاکت میں نہ ڈالیں۔ ٹریفک قوانین کے تحت ریکارڈ کی جانے والی اہم خلاف ورزیوں کے بارے میں ذیل میں درج کیا جا رہا ہے، جن کے بارے میں جاننا اور ان پر عمل کرنا ضروری ہے، ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ قوانین کی فہرست بہت طویل ہے، تاہم یہاں مختصر طور پر ان قوانین کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے جن سے روزمرہ کی بنیاد پر سامنا ہوتا ہے۔ ناظرین، ٹریفک سگنل پر رکنا انتہائی اہم ہے۔ سگنل کے خلاف ورزی پر 3000 ریال کا چالان کیا جاتا ہے۔ جب سے ڈیجیٹل چالان کا نظام نافذ کیا گیا ہے، تمام شہریوں کی اہم شاہراہوں پر ڈیجیٹل کیمرے نصب کر دیے گئے ہیں، جو ریڈ سگنل توڑنے والوں کی فوری طور پر تصویر بنا کر مرکزی کنٹرول روم میں ارسال کر دیتے ہیں۔ ٹریفک قانون کے تحت کسی بھی سگنل پر سیدھے ہاتھ موڑنے پر خلاف ورزی ریکارڈ نہیں ہوتی۔ اسی طرح سعودی عرب میں بھی یہ قانون رائج ہے، تاہم ایسے سگنل پر جہاں سائر سسٹم نصب ہے، وہاں لازمی ہے کہ رائٹ ٹرننگ کے وقت گاڑی ٹرننگ والے ٹریک پر ہو اور ٹرننگ سے قبل گاڑی کا اشارہ آن ہو، اور ٹرننگ سے قبل گاڑی 10 سیکنڈ کے لیے روکی جائے۔ انتہائی آہستہ گاڑی کو ٹرن کیا جائے تو خلاف ورزی ریکارڈ نہیں ہوگی۔ اکثر اگر رفتار زیادہ ہو یا مڑتے وقت اشارہ نہ دیا جائے تو ظاہر انویزیبل سسٹم خلاف ورزی ریکارڈ کر کے فوری طور پر گاڑی کے مالک کی موبائل پر جرمانہ ارسال کر دیتا ہے۔ ناظرین، قانون کے مطابق گاڑیوں کے نمبر پلیٹ مکمل یا جزوی طور پر چھپانا جرم ہے، جس پر 1000 سے 2000 ریال تک جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں گاڑی بھی پولیس یارڈ میں بند کی جا سکتی ہے۔ ٹریفک قوانین میں لازمی ہے کہ گاڑی کی سالانہ بنیاد پر تھرڈ پارٹی یا مکمل انشورنس کرائی جائے۔ تھرڈ پارٹی انشورنس کرائے بغیر گاڑی کے ملکیتی کارڈ استعمال کی تبدیلی نہیں ہوتی۔ انشورنس نہ کرانے پر 100 سے 150 ریال تک جرمانہ کیا جاتا ہے۔ مذکورہ خلاف ورزیوں پر قانون کے مطابق 100 سے 150 ریال کے جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے، جبکہ گاڑی اسٹارٹ حالت میں چھوڑنا بھی خلاف ورزی ہے، جرم شمار ہوتی ہے، جس پر 150 ریال جرمانہ ہوتا ہے۔
ناظرین، ٹریفک تبدیلی کرنے، دائیں یا بائیں جانب مڑنے سے قبل انڈیکیٹر نہ دینا جرم ہے، اور شاہراہ پر 20 میٹر سے زیادہ فاصلے تک ریورس میں جانا، بلا ضرورت ہارن کا استعمال کرنا، ڈرائیونگ کے دوران سیٹ بیلٹ کا استعمال نہ کرنا، گاڑی کے ڈیش بورڈ یا عقبی حصے میں ایسی اشیاء رکھنا جس سے گاڑی کے باہر کا منظر متاثر ہو، خلاف ورزی شمار ہوتی ہے۔ سامنے جانے والی گاڑی سے فاصلہ نہ رکھنے پر بھی چالان کیا جا سکتا ہے۔ شاہراہ پر ایمرجنسی کے وقت گاڑی پارک کرتے وقت ہیزارڈ کا استعمال نہ کرنا یا دیگر احتیاطی تدابیر اختیار نہ کرنا جس سے حادثے کا اندیشہ ہو سکتا ہے، وہ بھی جرم ہے۔ گاڑی سے باہر کچرا پھینکنے پر بھی چالان کیا جاتا ہے۔ ڈرائیونگ کے دوران موبائل فون استعمال کرنا، دیگر کام میں مصروف رہنا، مقررہ رفتار سے کم رفتار میں گاڑی چلانا جس سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو، گاڑی میں 10 برس سے کم عمر بچوں کو تنہا چھوڑ دینا یا گاڑی میں چھوٹے بچوں کے لیے مخصوص سیٹ کا بندوبست نہ کرنا، سائرن بجائی جانے والی ایمرجنسی کی گاڑیوں کے پیچھے تیز رفتاری سے جانا، دائیں جانب سے آنے والی گاڑی کو راستہ نہ دینا جبکہ سیدھی جانب سے آنے والی گاڑی پہلے ٹرننگ پوائنٹ پر پہنچ چکی ہو، ٹریفک سگنل خراب ہونے پر پولیس اہلکار کے اشارے پر عمل نہ کرنا، خلاف ورزیاں جن پر 1000 سے 2000 ریال تک جرمانہ ہوتا ہے، ممنوع اوقات میں بھاری گاڑیوں کو شاہراہ پر لانا، ہیوی وہیکل کے لیے لائٹ وہیکل ڈرائیونگ لائسنس استعمال کرنا، ریلوے لائن پر گاڑی کھڑی کرنا، غیر واضح نمبر پلیٹ یا تلف شدہ نمبر پلیٹ کے ساتھ گاڑی چلانا، گاڑی کی اگلی نمبر پلیٹ کے بغیر گاڑی چلانا، ہائی وے کو غلط طریقے سے عبور کر دینا، شاہراہ پر ایسے خطرناک موڑ پر دوسری گاڑی کو کراس کرنا جہاں کراسنگ منع ہو، سرخ لائٹ پر سگنل توڑنا، طلباء کو اتارنے یا سوار کراتے وقت اسکول بس کو غلط سمت سے کراس کرنا، شاہراہ یا شہر کے اندر چیک پوسٹوں پر گاڑی نہ روکنا، گاڑی پر بغیر اجازت کے ایمرجنسی آلات لگانا جن میں سائرن اور ایمرجنسی لائٹ وغیرہ شامل ہو، سنگین خلاف ورزیاں جن پر 5 سے 10,000 ریال جرمانہ ہوتا ہے، نشے کی حالت میں گاڑی چلانا، گاڑی میں ممنوع نمبر پلیٹ لگانا، گاڑی میں اصل بناوٹ کو تبدیل کر دینا بھی شامل ہے۔ ناظرین، سعودی عربیہ ریاض میں معیار زندگی بلند کرنے کے لیے نیا کیا ہے؟ لوگ خوبصورت ماحول میں اپنی شامیں گزار سکیں گے۔ سعودی عرب میں ریاض میونسپلٹی نے دارالحکومت میں زندگی کا معیار بلند کرنے کے لیے دکتا پروگرام متعارف کروایا ہے۔ دکتا سعودی معاشرے میں گھروں اور حویلیوں کے باہر سادہ قسم کے بیٹھک کہلاتی ہے۔ یہاں گھر کا سربراہ اپنے رشتہ داروں اور دوست احباب کی ہلکی پھلکی ضیافت کا اہتمام کرتا ہے۔ عربیہ نیٹ کے مطابق ریاض میونسپلٹی نے مقامی معاشرے کی اس روایت کو جدید انداز میں پیش کرنے کا پروگرام بنایا ہے۔ اس کے تحت ریاض شہر کا منظرنامہ تبدیل ہوگا، خالی پڑے ہوئے کھلے مقامات سبزہ زاروں میں تبدیل ہوں گے، سائیکلوں کے لیے جگہ خاص ہوں گی، بچوں کے لیے جھولوں اور کھیلوں کی جگہ ہوں گی، جبکہ راہگیروں کے لیے محفوظ راہداریاں بھی بنائی جائیں گی۔ سعودی خبر رساں ادارے کے مطابق ریاض میونسپلٹی کے اس پروجیکٹ پر رپورٹ شائع کر کے بتایا گیا ہے کہ ریاض کو معیاری زندگی سے متعارف کرنے والے پروگرام کے لیے دکتا لفظ کا انتخاب جان بوجھ کر کیا گیا ہے۔ یہ سعودی عرب کی سماجی ثقافتی زندگی اور معاشرے کے قدرتی ماحول کی پاسبانی کرنے والی روایتوں کا ترجمان ہے۔ ریاض میونسپلٹی سعودی ویژن 2030 کے تناظر میں دارالحکومت کے باشندوں کو پیش کی جانے والی خدمات کا معیار بلند کرے گی، خاندانوں اور افراد کی زندگی کا معیار بہتر بنانے گی، صاف ستھرا ماحول فراہم کرنے کے لیے کلیدی کردار ادا کرے گی، دارالحکومت کے لوگوں کو تفریحاتی، ثقافتی اور کھیلوں کے پروگراموں میں شریک کرے گی۔ دکتا پروگرام کے تحت ریاض میں آبادیوں کے درمیان کھلے سرسبز مقامات قائم کیے جائیں گے جہاں شہریوں کو مختلف معیاری سہولتیں مہیا کی جائیں گی۔ اس پروگرام کی بدولت مقامی شہری پرفضا اور خوبصورت ماحول میں اپنی شامیں گزار سکیں گے۔